خوشحالی ورځې د پسرلی ورځې د خوشحالی ورځې د پسرلی ورځې فاروقي کې پړې دلې ګورو د خوشحالی ورځې د پسرلی ورځې د خوشحالی ورځې د پسرلی ورځې فاروقي کې پړې دلې ګورو दीन बागे मैनों और दीन सारा मोहब्बत को उनको मुसलमानों दा जलसा चलन नमाज़ में शुरू सलेला दे मदरसे जलसा दा हज़रत मौलाना कालू खान साहब इदारा दा अगे खिदमत कई और तासु खुशकिस्मत आयो जम खुशकिस्मत आया कि अल्लाह ने पदे तलबा सारा और पता से मजलिस के अल्लाह पाक तासु हमरे शरीक हुलो कि दे मजलिस मुबारक दा रहमतुन मजलिस का पदे वाले आसमान फरिश्ते هغه د رحمتونو بارانونه وروي ځکه چې د قرآن مجلس ته د دین مجلس ته د هغو طالبانو مجلس ته چې کومو طالبانو ته د اسمان فرشتې خپلې کوثرې غواړي خپلې وزرې غواړي دا د هغه مجلس ته چې د دې مجلس طالبانو ته په دریابونو کې مچیان دعاګانې کوي دا د هغو طالبانو مجلس ته چې دې طالبانو ته په غارونو کې ماران او لړمانان دعاګانې کوي نو اندازه لګوه چې دا څومره د خیر مجلس ته څومره برکتي مجلس ته او څومره د هغه نیکو خلکو مجلس ته الله دې تاسو همه د دې مجلس نه خیر لمن ڈکی ہوسی تو کم گورن دے قرآن آواز ہوزی کم جماعت دے قرآن آواز ہوزی خلق مبارک کی تاسو مستدیدے مقام پتہ نہ لگے دا علماء دی دا داتا سنگر اولاد مستقبل فکر کئی دی تاسو بڑا فکر کئی اچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم علماء ورثۃ الانبیاء دخلے پیغمبر فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ اسے منصور خلق آو رہی بمختم سکے بانگے کہ بہترین مخلوق وارے کہ غور مخلوق وارے کہ اشرف ترین مخلوق وارے کہ معزز ترین مخلوق وارے کہ عزتمند مخلوق وارے ردہ طبقہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا طول دنیا نا آلا دا دا کیسر و کسرا نا غورا دا دا سرمایدار نا غورا دا دا دنیا حکمرانان نا غورا مخلوق دا دا دنیا جنیلان نا غورا مخلوق دا دا دنیا لوگ طاقت ورو قوتون نا غورا مخلوق دا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ اگر خلق چاہتے پاپلا قرآن زبرہ بلکہ قرآن مشاہد تاکہ زور پیزنی قرآن شاہ سے زور قرآن پر زور دی پیزنی چھ قرآن ورطا جمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا اللہ اپنے عبادت آدم نور اپنا اطاعت شوڑا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا مرکر سر احسان کو کرنا اوایا رب ارحمهما خدای دا سر حقوق ہمارا بیانی صغیر زوڑ کنے او کچھ پیدا نہ کوڑے کو میں کولی غٹے کو کولی گل کو پروتو دی مور پاک صفات کو محبت پر در کو بنا در سر کو محبت پر صدا به ولی کو
नंदे उसको तहादा चला दाता मत चौक से दाता मत कुरान से अल्लाह ने तासी मुझे कुरान इल्म तलब पैदा की अल्लाह के दीन समझ से पैदा की पैदा नूर किसी वाड़ साथ दी जनता बड़े बच्चे बांधे कुरान इफजो न करो कुरान किरात पे वो न करो इल्म दे पे वो न करो दीन दे वो न करो याद साता चल का लमादा दा बच्चे में ता बच्चे दावा और मगरिबी तहजीब के लड़ने सरे देव बेहयाई तहजीब के लड़ने सरे देव व्यापार मोर न बेचो देव व्यापार मोर मकाम न मनी सकत तचास बोला व्यापार मोर मकाम लार मोर मकाम कुरान से उड़ता ताई वसई को नहीं उड़ता ता कॉलेज को नहीं उड़ता ता कोयो कुरान दा के बचारो तो भाई खबरदार वला तकुल लहुमा उफ़िन वला तनहरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा बचो वारे तफलार और दुनवे हकता che कफलार और che तो उफ कदर कवल ला मोर तो तकलीफ हो नतासु ब उफम न कवल कतासु तो तकलीफ हो नतासु ब उफम न कवल वो पकड़ में न बोल बात कुरकोला सुनची गए अशकाला सुनची गए मयनाला सुनची गए अशकाला सुनची गए मयनाला सुनची गए पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई कि गुम तरक्की वाली गुम उच्चत दरवारी गुम उरूज वाली जो याद साथे कुरान दासी किताब दा कि इन्नल्लाह यरफउ बिहादल किताब अक़वामा अल्लाह पदक किताब सरा कोमुनो तरक्की वाली कोमुनो उच्चत कोमुनो कामयाबी नन तवले दर पदर लन तो पाकिस्तान के बोले जाए बोले परेशान है कल तो अमन चढ़े कवे कल तो ग्रामी चढ़े कवे कल तो इंसाफ चढ़े कवे कल यो जरा गाने के अब कल बड़ा जरा कवे याद साता चेदर सो पोरे पदे मस्तम सके बांधे ला इलाहा इल्लल्लाह कानून नहीं ना बिस्वे तर अगे वक्त पोरे अमन नशरात रहे तर अगे वक्त पोरे इंसाफ तम मनना ता तानबम खर्चेली ता कचरे बम खर्चेली ता अदालत बम खर्चेली ता जग बम खर्चेली जालिम ना तड़ बकेली मजलूम मसोक ना तड़ नकवी इंसाफ बचा तले मिलावेली ग्रानी को फता मुसल्लत ही और डार को फता वाले मुसल्लत हुई दा बेचैनी और परेशानी का फता वाले मुसल्लत हुई तो सो बोरे चे बदे मर के दा अल्लाह दा दीन निजाम दीना या अल्लाह को खलक रागले दी बदे मजलिस शरीसरी दी यो मुबारक महफल दा कुरान और हिफ्ज को उन्वान वाली अल्लाह दा मजलिस मुनक़सर दा चरंगा दा मजलिस मुबारक था या अल्लाह चरंगा दा मकाम मुबारक था जुमा का ताकबोर दा चरंगा दा उलमा हुरफान मुबारक खलक नास्ती एक मुसलमान नास्ती या अल्लाह दे बरकत सरा मुश्किल मसाइल हल के मुश्किलात को आसान के औलादों मुताबिदार के फरमा बरदार के मुश्किलात को फजल करम से हल फरमाए खैर बारा रहमत फरमाए खैर बारा रहमत फरमाए अल्लाह को छोड़ो खातिमा पे ईमान फरमाए छोड़ो खातिमा पे ईमान फरमाए अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबारक रब्बना व तआला के जलाल